नाज़रीन मॉडल टाउन बी ब्लॉक में मैं मौजूद हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं वसीम खान साहब, जिन्हें इनके हमसाए मोहम्मद इमरान नामी शख्स ने तशद्दुद का निशाना बनाया। वो लोगों को डराते धमकाते हैं, सीएम का नाम इस्तेमाल करते हैं। इनको बेटियों के सामने बेमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पहले इंटरनेट केबल की तार काटेगी, उससे मना करने पर झगड़ा हुआ। उसके बाद उन्होंने दरख्त को काटना शुरू कर दिया और इनके ऊपर कुल्हाड़ियों के वार किए। एनए न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी हर आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान हाफिज़ खुरम शहजाद और आप देख रहे हैं एनए न्यूज़। नाज़रीन मॉडल टाउन बी ब्लॉक में मैं मौजूद हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं वसीम खान साहब, जिन्हें इनके हमसाए मोहम्मद इमरान नामी शख्स ने तशद्दुद का निशाना बनाया। वो लोगों को डराते धमकाते हैं, सीएम का नाम इस्तेमाल करते हैं। सीएम के साथ उनकी एक तस्वीर है, वो लोगों को दिखाकर डराते धमकाते हैं। इनको बेटियों के सामने बेमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पहले इंटरनेट केबल की तार काटेगी, उससे मना करने पर झगड़ा हुआ। उसके बाद उन्होंने दरख्त को काटना शुरू कर दिया और इनके ऊपर कुल्हाड़ियों के वार किए। सारा वक़ुआ कैसे हुआ है, आइए वसीम खान साहब की ज़ुबानी सुनते हैं। सर मुझे ये बताइए कि ये सारा वाक़या हुआ कैसे? ये इस तरह 11 तारीख का टाइम था, 9:15 बजे, 11 अगस्त। ये मोहम्मद इमरान नामी शख्स हमारा हमसाया है। इसने हमारी नेट की तार काटने की कोशिश की और उस पे इसे मना किया, तो ये काफ़ी गालम गलोच पे उतर आया। मैंने 15 पे कॉल की और वहाँ से डॉल्फिन वाले आए और एक डाला आ गया और उनने इसको मना किया कि ऐसे हरकत ना करें। तो इसने उसके बाद उनको तकरीबन 5 मिनट नंगी गालियाँ दी और वो मजबूर, और यहाँ तक का मैं सीएम, इसकी फैमिली के किसी मेंबर ने कहा हम सीएम को कॉल करके बताते हैं, तो वो डॉल्फिन वाले गालियाँ खा के वापस चले गए। आपकी नेट की तार क्यों काट रहा था? ये प्री प्लान्ड काम मुझे लगता था कि नेट की तार काटी जाए तो इनका कोई एविडेंस ना आए, क्योंकि हमारे कैमरे लगे हुए हैं। तो ये उसका एक प्री प्लान्ड काम था। डॉल्फिन के जाने के बाद इसने कोई 15 मिनट के बाद अपने 3-4 लड़के दरख्त, हमारे आम के दरख्त जो हमारी हदूद में हैं, वो उतरे कि हमने दरख्त ही काट देना, आम के दरख्त को। हमारे पीएम साहब तो कह रहे हैं दरख्त लगाओ, और ये कह रहा है मैं काट देना। फिर वो नीचे उतर के दोबारा दरख्त पे चढ़ गए। उसकी भी मेरे पास एविडेंस है। जो डॉल्फिन को इसने गालियाँ निकालनी चाह, वो भी मेरे पर रिकॉर्ड है, और ये भी रिकॉर्ड है कि वो हमारी हदूद में दरख्त के चढ़ के कि मैंने ये काट देना, और टेने काट भी। दरख्त क्यों काट रहा था, उसकी वजह क्या? ये इसका शुगल है पूरे मोहल्ले में। कभी उसने रखा हुआ है कि मैंने कभी किससे झगड़ा करना है, कोई घर इसने नहीं छोड़ा कि जिससे ये झगड़े से बाज ना आया हो। जब इन्होंने नेट की तार काटी है तो आपने 15 पे कॉल की है, उससे पहले इससे गुफ्तगू हुई आपकी? क्या गुफ्तगू हुई? ये उसके गुफ्तगू में ये हुआ, जब ये पोल पे चढ़े हुए थे तो कैमरे से नज़र आया कि वहाँ पे कोई हिलजुल है, तो मैं बाहर गया तो ये अपने कोई लड़कों के साथ खड़ा था। मैंने काटनी है तार, क्योंकि ये शोल्डर जो रोड का है, इसके तकरीबन शोल्डर के साइड से होके जा रही थी, तो ये मेरे प्रॉपर्टी में से जा रही है, जबकि वो मॉडल टाउन सोसाइटी की प्रॉपर्टी है। शोल्डर वो किसी की नहीं होती मालकियत। इसको ये खुमार इतना ज़्यादा था, जो सीएम का नाम ओपनली ले रहा है और डॉल्फिन वालों को कर रहा है, उसके तो गेट के आगे से कोई गुजरेगा तो वो उसको नहीं छोड़ेगा। मैंने इस पर कुल्हाड़ियों से वार किए, जिस पे मैं खुद बचाऊं, और वो फुटेज में भी हैं। मतलब मैं जो बात करूंगा वो एविडेंस वाली करूंगा। आपने इसे मना किया नेट की तार काटने से, इसने काट दिया। आपने 15 पे कॉल की, डॉल्फिन आगे, डॉल्फिन वालों को गालियाँ दी, तो उनका आगे से क्या बिहेव था? वो खामोशी से पीछे पीछे हटते गए और फिर उसके बाद एकदम चले गए वापस, और उन्होंने कहा कि जी ये ड्रंक है और हमारे कंट्रोल का नहीं है। उन्होंने मुतलका थाने में इतला दे दी। तो मुझे ज़्यादा, उसके बाद इसने कुल्हाड़ियाँ ली और आपका दरख्त काटना शुरू कर दिया? हाँ जी, दरख्त काटना शुरू किया। वहाँ से इसको मना किया, ये नीचे उतरा और मेरे गेट पे आ गया और मुझे खींच के अपनी हदूद में ले जाके तशद्दुद करने लगा। मैं खुद बचता रहा, मेरे ब्लीडिंग शुरू हो गई नाक से, मुंह से, और मेरे बच्चे बेबस देख रहे थे, और मोहल्लेदार के कुछ लोग खड़े थे, हथियारों के सामने कोई नहीं आया। तो मेरी बेटी थी खड़ी, वो चीख रही थी। ये मेरा मुसल्ला भी था उनके पास? मुसल्ला थे? नहीं, कुल्हाड़ियाँ थी, कुल्हाड़ियाँ 2 थीं,
اور اس نے ساتھ اپنے لڑکے سے اپنے ہاتھ میں پکڑ لی وار کرنے کے لیے میرے پہ, اور انہیں وار کیا, میں سائڈ پہ ہو گیا. تو انہوں نے تقریباً 3-4 منٹ میرے پہ کیا. بروز ہیں اور وہ ہاسپٹل میں ہیں کہ یہ زخمی حالت میں آیا. میں ایمرجنسی میں گیا تو بیٹا مجھے لے کے گیا. اس کے بعد 15 یا کوئی ایسی پولیس نہیں آئی. دوبارہ 15 پہ کال نہیں کی؟ جی, وہ میرے پاس ہاسپٹل میں آئے, میرا ابتدائی بیان انہوں نے لیا. سب انسپیکٹر عمران آیا, اس نے میرا وہاں پہ ہاسپٹل میں بیان لیا, اور ابھی تک میں انتظار کر رہا ہوں ایف آئی آر کی. میری ایف آئی آر جو کہ میری پہلی اپلیکیشن پہ کٹ جانی چاہیے وہ ڈیلے ہو رہی ہے. اور کیوں ہو رہی ہے یہ مجھے نہیں پتا. یہ اہل حکام جو ہیں پولیس کے وہ سمجھتے ہوں گے کہ ڈیلے کیوں ہو رہی ہے. میں تو کیس پولیس کا بھی لڑ رہا ہوں کہ اگر یہ نہیں ہے تو پولیس کی جو بےزتی ہوئی ہے, کیونکہ جب ہم کسی اپلیکیشن پہ لکھتے ہیں نا یو آر اوبیڈینٹلی کسی ادارے کو, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بھی حقوق ہیں آپ کی عزت کرنا. تو یہ میں ان کا کیس بھی لڑ رہا ہوں, اپنے تو کروں گا اور پولیس کی بھی عزت بحال کراؤں گا جتنا, اور موقع پہ میں یہ سارے ایویڈنس شو کر دوں گا. اچھا مجھے یہ بتائیں, جب آپ کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, آپ کے اوپر کلہاڑیوں کے وار کیے جا رہے ہیں, آپ کی بیٹیاں کے بچے سامنے دیکھ رہے ہیں, چیخو پکار جاری ہے, تو اس دوران دوبارہ 15 پہ کال نہیں کی گئی؟ اس ٹائم نہیں کی. اس ٹائم مجھے یہ ایمرجنسی میں ہاسپٹل لینے کے چلے گئے. سر مجھے یہ بتائیں, میڈیکل کروایا؟ جی, میں نے میڈیکل کے لیے پیش ہو گیا تھا, اور انہوں نے جو ایکس رے لینے تھے وہ لے لیے. اپنی ان کی جو کارروائی ہوتی ہے ڈاکٹروں کی, بورڈ بیٹھتا ہے جس طرح ہے, وہ ان پروسیس ہے. اور وہ جب آئے گیا تو انشاءاللہ مجھے تو نہیں دیں گے, پولیس والے خود وہ جا کے اس سے لے لیتے ہیں. اچھا, پولیس آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے؟ جی, ابھی تک تو تعاون اس طرح کا ہے کہ وہ نوٹس اس کو بھیج رہے ہیں. یہ جو محمد عمران ہے جو گالیاں دیتا تھا, اس کو نوٹس بھجوا رہے ہیں, اور وہ نوٹس کے پیچھے لینے سے انکاری ہے. جو رپورٹ لکھی گئی, میں نے تھانے میں اپنی حاضری لگوائی کیونکہ مجھے بھی آیا کہ دونوں پارٹیاں آ کے نوٹس پہ, اس کے جو لکھا ہوا تھا کہ جی وہ لینے سے انکاری ہے. وہ کہتا ہے کہ میرے پاس ٹائم جو ہے نا 18 کے بعد ہے, میں تب آؤں گا. پہلے نوٹس میں بھی وہ نہیں آیا, دوسرا نوٹس دیا گیا اس پہ بھی وہ نہیں آیا. میں نے اپنی حاضری جا کے لگوا دی. تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ واقعی اس کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے. یہ جو آدمی کرتا کیا ہے, عمران نامی آدمی سی ایم کی دھمکیاں دے رہا ہے, کرتا کیا ہے یہ کوئی کام نہیں ہے اس کا. یہ اسی طرح سی ایم کے ساتھ فوٹو کھنچوا کے اور دوسرے لوگوں سے کسی سے طلبداری کر کے یہ لوگوں کو بلیک میل کرتا ہے, لوگوں کو ڈراتا ہے, لوگوں کے ساتھ اسی طرح لڑائی جھگڑا کرتا ہے, اور 15 گھنٹے یہ ڈرنک رہتا ہے. اگر میڈیکل سے قبل بھی آپ سے اس کا کوئی جھگڑا ہو چکا ہے کہ فرسٹ ٹائم تھا یہ؟ نہیں, یہ ہیپچول ہے یہ کچھ کرنے کے لیے. سال پہلے بھی اس نے کیا, وہ صلح صفائی کی طرف چل پڑا کہ نہیں میں صلح, اس ٹائم بھی اس نے اسی طرح ہی ڈرنک ہو کے اینٹیں ماری. یہ رزسٹ میں کرتا ہوں پورے محلے سے. اگر آپ اپنے طور پہ انکوائری کر لیں, اس گھر میں ہمارے 20 گھر ہیں اس لین میں, تو 20 میں سے اگر کوئی کہہ دے کہ یہ اچھا بندہ ہے تو میں وڈرا کر جاؤں گا اپنی تمام اپلیکیشن سے. اگر ایک بھی اس میں سے کوئی کہہ جائے کہ جی ہر اس کا وکٹمز ہے جس ہمیں. اب آپ کیا چاہتے ہیں, انصاف میں کیا چاہتے ہیں؟ ایف آئی آر درج ہو, اس کو سزا ملے کہ اس کو یہاں سے محلے سے ہی فارغ کر دیا جائے؟ میں چاہتا ہوں ایف آئی آر کٹے, یہ بندہ فوکس میں آئے, کل کوئی بڑا نقصان نہ پہنچا دے. مجھے تو اب سمجھ آئی ہے کہ ایف آئی آر اور کرانے کے لیے بندے کو مرنا ضروری ہے. زخمی ہونا سیکنڈری آ جاتا ہے, پرائمری ہے کہ مرے. تو اس کو جب تک یہ کوئی فوکس میں نہیں نہ لائے گا تو اس کو پتہ لگ جائے گا کہ میں فوکس میں آ گیا ہوں, میں اس طرح کی حرکتیں نہ کروں. یہ کار لفٹر بھی رہا ہے, یہ پولیس کا کام ہے, پرانی چیزیں کریں, ڈھونڈیں, اور اس کے کہاں کہاں یہ کار لفٹنگ کرتا تھا. اور کیمپ جیل میں بھی رہا ہے ڈکیتی کے میں, وہ پولیس کوڈ لکھپت کا ریکارڈ دیکھے یا کیمپ کا دیکھے. یہ پرانا کرمنل ہے, نیا نہیں ہے. پرانے اس کو طور طریقے آتے ہیں کہ نیٹ کی تار کاٹنی ہے کہ ایویڈنس نہ رہے تو پھر میں لڑائی جھگڑا شروع کرنا. اور پولیس کو گالیاں کوئی عام بندہ نہیں دے سکتا, اور بہت کوئی خمار ہے جو یہ کچھ کر رہا ہے, اور اس میں مجھے انصاف چاہیے اور میری داد رسی کی جائے. اس میں میں تمام چیف جسٹس صاحب کو, آئی جی صاحب کو,
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मैं अपील करता हूँ मेरी मदद की जाए। जी नाज़रीन, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी, वज़ीर आला पंजाब से भी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब से भी इन्होंने अपील की है कि इन्हें इंसाफ दिलाया जाए, और जो भी ये शख्स है जो वज़ीर आला की तस्वीरें इस्तेमाल करके लोगों को डराता धमकाता है, तो उसके ख़िलाफ़ ज़रूर एक्शन लेना चाहिए। नया पाकिस्तान है, इंसाफ का बोलबाला हो रहा है, पुलिस के ऊपर भी काफ़ी काम किया जा रहा है और पुलिस बेहतरीन काम कर रही है, तो उम्मीद है कि इस केस को भी टेस्ट केस बनाया जाएगा। आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ अपने मेज़बान हाफिज़ खुर्रम शहज़ाद को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।